बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक टीचिंग की जानिब से तमाम नाजरीन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुरूद इब्राहिमी को पढ़ने को अपने मामूलात में शामिल रखिए। आज इस्लामिक टीचिंग की जानिब से एक ऐसा वजीफ़ा जिसके फौरी असरात हैं, इंतहाई तेज़ तरीन वजीफ़ा। रिश्तेदारों की दुश्मनी से बचने के लिए यकीन जानिए कि ये वजीफ़ा उन लोगों के लिए है कि जो रिश्ते नातों से तंग हैं। आजकल का जो ज़माना, जो माशरा है, गैर तो कम तकलीफ़ देते हैं, अपने ज़्यादा तकलीफ़ का बाइस बन जाते हैं। अपनों को खुल्लम खुल्ला इंसान कुछ कह नहीं पाता, अपनों के ही शर से डर लगने लगा है। ये दौर आ चुका है। तो वो रिश्तेदार जिनकी रिश्तेदारी उन रिश्तों से आप तंग हैं कि जो दुश्मन बन गए हैं, आज का ये वजीफ़ा हदीस मुबारक से साबित शुदा वजीफ़ा है। पूरे यकीन से, एतकाद से आपने ये वजीफ़ा करना है। यकीन जानिए इसके कमाल असरात हैं। ऐसे तमाम रिश्तेदार जो रिश्तेदारों की दुश्मनी से, उनके शर से, मसाइल मसाइब का शिकार हैं, तंग हैं, परेशान हैं और कुछ कर नहीं पाते, बहुत ही तकलीफ़ का सबब बन चुके हैं। ऐसे रिश्तेदार आपको ये वजीफ़ा इन तमाम मुश्किलात से निजात दिलाएगा। याद रखिएगा, आपकी मुश्किलात के हल के लिए इस्लामिक टीचिंग जो भी वजीफ़ा बताता है वो कुरान और सुन्नत व नबवी के ऐन मुताबिक और अल्लाह ताला के पाक कलाम में से होता है। लेकिन वजीफ़ा उस वक़्त काम करता है जब आप उस पर मुकम्मल यकीन रखते हुए हर वक़्त इस्तिग़फ़ार को अपना मामूल बना लेंगे। और 5 वक़्त नमाज की पाबंदी का तो आपने ख़ुसूसी ख़याल रखना है। यहाँ आपसे मेरी गुजारिश कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लगे रेड सब्सक्राइब के बटन को ज़रूर दबा लें। साथ ही लगे घंटी के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आइंदा जो भी वजीफ़ा मैं अपलोड करूं वो आप तक बर वक्त बआसानी पहुंच सके। उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़रूर शेयर करें, नेकी की नीयत से, सदका जारिया की नीयत से, ताकि जितने भी लोग परेशान हाल हैं, आजकल के माशरे की जो खराबियाँ हैं, आपका ये एक शेयर उन तमाम लोगों को अंधेरों से निकाल कर, परेशानियों से निकाल कर अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के तरीक़ेकार के मुताबिक बेहतरीन तरीके से उनकी मदद करे, उन्हें रास्ता दिखाए और इसमें आपको पूरा हिस्सा मिले। आज का ये वजीफ़ा हदीस मुबारका से साबित शुदा वजीफ़ा पूरे यकीन और एतकाद से आपने करना है। ये इतना तेज़ तरीन वजीफ़ा है, इतना बाकमाल वजीफ़ा है कि इसके असरात से ऐसे तमाम रिश्तेदार जो आपके लिए परेशानी, दुश्मनी, चालबाजी, चालाकी, बंदिश का सबब बने हुए हैं, वो तमाम बंदिशें दूर हो जाएंगी। आप मुश्किलों से निकल जाएंगे। वो जिनके सामने आप कुछ कह नहीं पाते, बड़े बेबस महसूस करते हैं खुद को और उनकी शरारतों ने आपको तंग करके रखा हुआ है, ये वजीफ़ा आपको निजात दिलाएगा। एक किस्सा सुनाती चलूँ कि एक साहब जिन्हें शदीद तकलीफ़ थी, उन्होंने बहुत इलाज करवाया, पाकिस्तान में, इंडिया में, हर जगह इलाज करवाया। फिर वो अमेरिका गए। जब वहाँ गए तो उन्होंने उनके सारे टेस्ट दोबारा किए तो उन्होंने कहा कि ये मर्ज़ भी वही था जो पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी डॉक्टरों ने तजवीज़ किया और दवा भी वही है जो उन लोगों ने तजवीज़ की, मगर असल बात यह है कि डोज का फ़र्क है, यानी कि वो आपको सही डोज नहीं बता सके। तो उन्होंने उनकी खुराक बदल दी। जो उन्होंने 2 गोलियां दी थी तो आधी गोली उनसे कही कि आप लें। अमेरिका वाले डॉक्टरों ने तो उन्होंने 2 या 4 दिन हफ्ता उनके बताए गए तरीके के मुताबिक जब इसको इस्तेमाल किया तो उनकी वो बीमारी जो उनके लिए हलाकत का बाइस बन रही थी वो 100% ख़त्म हो गई। तो बस ये वाक़या मैंने आपको इसलिए सुनाया कि जब भी आप वज़ाइफ़ की ये वीडियो सुनते हैं या किसी भी चैनल पर कोई भी वीडियो सुनते हैं तो जल्दबाजी से काम मत लिया कीजिए। जो तरीक़ेकार, जो तरीका, जो एहसासात, जो बातें हम आपको बताते हैं, वीडियो को स्किप करके सिर्फ वजीफ़े तक मत पहुंच जाया कीजिए, इसे पूरा सुना और देखा कीजिए
تاکہ آپ پورے ثمرات حاصل کریں ان وظائف کے کہ یقین جانیے جو با کمال ہیں، جو بے شمار اثرات لیے ہوئے ہیں، وہاں آپ سے غلطی نہ ہو۔ اس لیے ہم اتنی محنت کر آپ کو وظیفہ بتاتے ہیں، آپ تک پہنچاتے ہیں کہ آپ کی اس مشکل سے آپ کو نکال سکیں، قرآن و سنت کے مطابق آپ کو طریقہ بتا سکیں اور آپ اس پہ عمل کر سکیں۔ وظیفہ یوں ہے کہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جو آیت میں آپ کو بتاؤں گی، آپ نے اس کا زیادہ سے زیادہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ورد کرنا ہے۔ اور آپ نے کیا کرنا ہے، یا تو نماز فجر کا وقت لے لیجئے یا نماز عشاء کا وقت لے لیجئے، جو وقت آپ کو خود آسانی ہے وہ دونوں لینے کی آپ کو اجازت ہے، آپ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ نماز فجر لیتے ہیں تو نماز فجر کے بعد آپ نے جالماز پہ بیٹھ جانا ہے اور 11 مرتبہ اول و آخر درود شریف آپ درود ابراہیمی پڑھ سکتے ہیں یا کوئی بھی درود جو آپ کو یاد ہو وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ پھر آپ نے 111 مرتبہ یہ آیت پڑھنی ہے۔ آیت پڑھ لیجئے، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ اے اللہ، ہم اپنی حفاظت کے لیے آپ کو ان دشمنوں کے مقابلے میں پیش کرتے ہیں، ان کی برائی سے پناہ چاہتے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کوئی خطرہ محسوس کرتے تو یہ دعا پڑھتے، اس یقین کے ساتھ آپ نے یہ پڑھ لینی ہے۔ یہ آیت آپ نے 111 مرتبہ پڑھنی ہے۔ آیت پڑھنے سے پہلے بھی اور بعد بھی آپ نے 11 مرتبہ درود شریف لازمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے نیت پہلے بھی یہی تھی اور اب بھی یہی ہے، صرف اتنا ہی کرنا ہے کہ یا اللہ یہ دشمن دفع ہو جائیں، اللہ مجھے ان کے شر سے بچا لے۔ یہ نیت آپ نے نہیں کرنی کہ ہلاک ہو جائیں یا برباد ہو جائیں، بس صرف اتنی نیت کرنی ہے، یا اللہ تعالیٰ ان کو دفع کر دے، مجھے ان کے شر سے بچا۔ یہ نیت آپ نے ان کی ہلاکت کی یا بربادی کی نہیں کرنی ہے۔ یاد رکھیے گا یہ وہ وظیفہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اسے پڑھا کرتے تھے، یقین جانیے اس کے جلالی اثرات ہیں اور انشاءاللہ میری دعا ہے کہ آپ ان کو پالیں گے۔ چلتے پھرتے آپ نے جو آیت اپنے منہ پر ورد زبان رکھنی ہے وہ ہے اللہم اکفناہم بما شئت کیف شئت اکفنا شرہ۔ دوبارہ پڑھ لیجئے، اللہم اکفناہم بما شئت کیف شئت اکفنا شرہ۔ اللہم اکفناہم بما شئت کیف شئت اکفنا شرہ۔ یہ بھی ایک مجرب عمل ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود پڑھا ہے۔ یقین جانیے کہ آپ نے تقاضے کامل رکھنا ہے، مکمل تصور کامل رکھنا ہے۔ اللہ رب العزت کی بابرکت ذات ہی ہے جو آپ کو ایسے دشمنوں سے نجات دلائے گی، آپ کی حفاظت کرے گی، آپ کو عزت و مرتبہ دلائے گی، ایسے دشمن کو آپ سے دور کر دے گی، آپ کی پریشانیوں کو حل کرے گی۔ اگر وظیفے کے بارے میں کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو آپ کمنٹس میں کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے، آپ اسلامک ٹیچنگ سے قرآن و حدیث کی روشنی میں کوئی وظیفہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کمنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اس پر ہم ضرور ویڈیو بنائیں گے۔ دعا کے لیے اپنا نام کمنٹس میں لکھ لیجئے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔